अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। नाजरीन, हुकूमत के औसान खता कर देने वाली ये खबर सामने आई है और अमेरिका से इमरान खान की रिहाई पर एक पहली और बड़ी पेशरफ्त हो चुकी है। बड़ा दावा किया गया है, ये आपके सामने रखेंगे। और उसी के साथ ही दूसरी अहम तरीन पेशरफ्त ये हुई है कि वजीर खजाना इसहाक डार साहब सफीरों के सामने झूठ बोलते हुए पकड़े गए हैं और उन सफीरों ने भी कुछ दावा किया है। उसी के साथ ही एक और बड़ी डेवलपमेंट आज के रोज की हुई है कि इमरान खान ने ग्रैंड अलायंस बनाने का जो है वो फैसला कर लिया गया है, जिसमें बाकी तमाम अपोजिशन पार्टियां इस मौजूदा हुकूमत के खिलाफ एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाने जा रही हैं। ये तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखूंगा, लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि कमेंट्स के अंदर अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। आपको याद होगा कि जैसे ही सदर डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के अंदर इलेक्शन जीते तो उसके बाद शहर इक़्तिदार के अंदर एक बड़ी बाज़गश्त चली, बड़ी चहमगोइयां हुई कि क्या अब इमरान खान के लिए जो ट्रंप है वो कोई ना कोई अपना रोल, अपना किरदार अदा करेंगे, इमरान खान की रिहाई से मुतालिक कोई स्टेटमेंट देंगे, कोई ऐसी पेशरफ्त होगी, सदर डोनाल्ड ट्रंप कोई ट्वीट करेंगे। जो इमरान खान के दोस्त हैं वहां पर अमेरिका के अंदर, जो भी लोग मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो इस वक्त जो लॉबिंग कर रहे हैं, तो उसमें क्या होगा, इस पर हमने देखा है कि पहली और बड़ी पेशरफ्त वाज़े तौर पर हुई है। पहले तो हम देखते थे कि अमेरिकी कांग्रेस ने लेटर लिखा, बरतानिया की कांग्रेस ने लेटर लिखा, जुल्फी बुखारी ने बड़े दावे किए, लेकिन इन तमाम तर दावों के बाद भी कोई ऐसी बात जो है वो क्लियर समझ नहीं आई कि क्या कोई मुलाकात हुई है, सदर डोनाल्ड ट्रंप को किसी ने कहा है या डोनाल्ड ट्रंप ने कहीं ना कहीं पर यकीन दहानी करवाई है, किस वे के अंदर करवाई है। अब सीनियर सहाफी हैं नुसरत जावेद साहब, वो ये दावा कर रहे हैं कि जनाब सदर डोनाल्ड ट्रंप तक बात पहुंच चुकी है और उन्होंने यकीन दहानी करवा दी है। ये सबसे पहले आपके सामने यही खबर रखता हूं बगैर किसी इल्तवा करने के। अब जो नुसरत जावेद साहब हैं वो कहते हैं कि एक अमेरिका के अंदर शख्स हैं सिजाद बरकी, जो अमेरिका में होते हैं। सिजाद बरकी को आप बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े हामी हैं। वो कहते हैं कि गालिबन वो पीटीआई के हामी हैं। मुझे बाखबर जराए ने बताया है कि इन साहब की ट्रंप से मुलाकात हो गई है। बरकी साहब ने पैगाम भिजवाया है कि फिक्र मत करो, जल्द ही ट्रंप एक ट्वीट लिखने वाले हैं। ये बड़ा दावा किया है सीनियर सहाफी नुसरत जावेद साहब ने। और यकीनन डोनाल्ड ट्रंप का एक ट्वीट, जाहिर है अमरीकी सदर का जो ट्वीट होगा वो तो यहाँ पर मौजूदा निजाम और मौजूदा हुकूमत के अंदर बैठे जो लोग हैं, ये तो उनकी पतलूने जो हैं वो गीली कर देने वाली खबर है अगर डोनाल्ड ट्रंप एक ट्वीट भी कर देते हैं तो। उसके बाद वो अपना एनालिसिस बताते हैं कि अगर ट्रंप ट्वीट लिख देते हैं तो क्या इनके बच्चे अमेरिका में पढ़ते हैं, कभी कभी वीजा चाहिए होता है इनको, आईएमएफ वगैरह वगैरह, और जिस तरह का वो दीवाना आदमी है, मैं समझाना ये चाह रहा हूं कि हुकूमत में कुछ लोगों के औसान खता हैं। अहम बात यह है कि उनका 26 नवंबर वाला बयानिया भी कहीं नहीं बिक रहा। यानी कि दूसरी जो खबर है वो बड़ी दिलचस्प है कि जो वजीर खजाना इसहाक डार हैं वो 26 नवंबर से मुतालिक अपना जो बयानिया अमरीका जो सफीर हैं पाकिस्तान के अंदर मौजूद मुख्तलिफ ममालिक के, उनके सामने रख रहे हैं, लेकिन बात उन सफीरों को भी जो है वो उस झूठे बयानिए की बात उनके सामने भी नहीं बिक रही है और उन्होंने भी एक दावा किया है। अब ये बड़ी पेशरफ्त है। अगर कोई ऐसा ट्वीट डोनाल्ड ट्रंप, उसकी काबीना, डोनाल्ड ट्रंप की जो काबीना है उसमें से भी अगर कोई एक ट्वीट सामने आ जाता है या वो ट्वीट कर देते हैं इमरान खान की रिहाई से मुतालिक या फिर उसके बाद जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है उनसे मुतालिक, तो फिर सीनियर साफी नुसरत जावेद साहब ये दावा करते हैं कि फिर यकीनन हुकूमत के लिए बहुत ही परेशान कुन खबर होगी। उसके बाद अगली जो अहम पेशरफ्त हुई है 26 नवंबर के वाक़े को लेकर कि जो हुकूमत ने गोलियां चलाई, हुकूमत की तरफ से तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर तशद्दुद किया गया, उन कारकुनान को पकड़ा गया, गोलियां मारी गई, बंदे शहीद हुए। उसके बाद अभी तक 107 लोगों का तहरीक इंसाफ दावा कर रही है कि 107 लोग उनके पास मौजूद नहीं है, मतलब लापता हैं। अब ये भी खबर नुसरत जावेद साहब की है। वो कहते हैं कि इसहाक डार ने 9 दिन बाद कल गैर मुल्की सफीरों को ब्रीफिंग दी कि 26 नवंबर को क्या हुआ। इन सफीरों में से 3 के साथ मेरी बात हुई। उन्होंने कहा कि हम सफीरों की अक्सरियत को ये ब्रीफिंग मुतमईन नहीं कर पाई। उन्होंने ये भी कहा कि ये बयानिया नहीं बिक सके कि इतना हजूम आया और मुंतशिर भी हो गया और हुकूमती दावे के मुताबिक कोई लाश भी नहीं गिराई गई। यानी कि जो वजीर खजाना इसहाक डार साहब हैं वो हुकूमत जो सफीरों के सामने अपनी अच्छी पिक्चर दिखा रहे हैं कि भाई मौजूदा हुकूमत किसी
شہادت میں ملوث نہیں ہے. موجودہ حکومت نے کسی کو کچھ نہیں کیا. موجودہ حکومت نے تو پلیٹ کے اندر رکھ کر احتجاج دیا, اور موجودہ حکومت نے تو جیسے پورے اسلام آباد اور راولپنڈی کو کھول دیا تھا کہ آئے تحریک انصاف اور یہاں پر احتجاج کرے. کیا جو سفیر ہیں وہ شہر اقتدار کے اندر بیٹھی صورتحال کو نہیں دیکھ رہے تھے؟ صدیق جان صاحب اور میں نے 24 نومبر کی احتجاج کی کال سے ایک روز پہلے جو ہے وہ یہاں پر ایک ویڈیو کی تھی, اور اس میں ہم نے صدیق جان صاحب نے یہ ذکر کیا تھا کہ جو پاکستان کے اندر موجود سفیر ہیں وہ سفیر کیا سوچ رہے ہوں گے. یقیناً آج 10 سے 12 دن بعد وہی بات آج سچ ثابت ہوئی ہے کہ کیا سفیر اتنے اپنے عقل سے خالی ہیں؟ سفیروں کو کوئی بات پتہ نہیں ہے کہ جو وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوا؟ تو سفیروں نے اسلام آباد کے اندر کچھ نہیں دیکھا ہوگا؟ سفیروں کے اپنے کوئی سورسز نہیں ہوں گے؟ کیا سفیر صرف اسی بریفنگ پر چلیں گے جو وزیر خزانہ جو وزیر خارجہ بریفنگ دے گے؟ تو میرے خیال میں حکومت کا یہ جو بیانیہ ہے یہ کہیں بک نہیں رہا, نہ ہی تو سفیروں کے سامنے بک رہا ہے, نہ ہی تو جو ہے وہ پاکستان کی موجودہ جو یہاں پر لوگ ہیں ان کے سامنے بک رہا ہے. ظاہر ہے حکومت اس کے اندر مجرم ہے, حکومت قاتل ہے, حکومت نے لوگوں کا قتل کیا ہے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ گولیاں چلی ہیں. باقی تو جب بندہ تھرڈ کوئی پرسن کی بات کر رہا ہوتا ہے تو وہ تو میرے خیال میں ڈیفرنٹ بات ہے, لیکن جب بندہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے تو پھر بندہ اس پر بات بھی کر سکتا ہے کہ ہاں ہم نے جو ہے وہ 26 نومبر کی رات کو دیکھا کہ جس طرح سے تحریک انصاف کے کارکنان پر گولیاں چلائی گئی تو موجودہ حکومت ناکام نظر آتی ہے. اس کے بعد ایک اور بڑی پیش رفت جو گرینڈ الائنس سے متعلق ہے وہ کچھ یوں ہوا کہ عمران خان نے منظوری دے دی ہے اس موجودہ حکومت کے خلاف گرینڈ الائنس بنانے کی, کہ جس میں مولانا فضل الرحمان شامل ہوگا, جس میں جو محمود خان اچکزئی کی پارٹی ہے وہ شامل ہوگی, دیگر تمام جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ جماعتوں کو اکٹھا کرنے اور گرینڈ الائنس بنانے کی عمران خان کی طرف سے منظوری دی گئی ہے. 92 نیوز کے ہمارے دوست ہیں فہیم اختر ملک صاحب, انہوں نے یہ خبر آج بریک کی ہے. یقیناً حکومت کی صفوں میں اب سب کچھ اچھا نہیں ہے, بہت ساری جو ہے وہ چیزیں ہیں. اس کے بعد بشرا بی بی نے آج جو ہے وہ چارسدہ گئی ہیں, وہاں پر انہوں نے بڑا پہلا رد عمل دیا ہے کہ اصل میں بشرا بی بی کے ساتھ ہوا کیا تھا. وہ کہتی ہیں کہ میں بھاگنے والی عورت نہیں ہوں, سب نے مجھے ڈی چوک میں اکیلا چھوڑ دیا تھا. ہلاک ہونے والے ایک شخص کے اہل خانہ سے تعزیت کی اور 1 کروڑ روپے کا ان کو جو ہے وہ چیک پیش کیا. انہوں نے کہا کہ میں ڈٹی رہی, میں اکیلی تھی, کوئی میرے ساتھ نہ تھا. میں نے کہا بھی تھا کہ مجھے اکیلا نہیں چھوڑنا, لیکن کوئی میرے ساتھ نہیں تھا. وہ ڈی چوک خالی کرا رہے تھے, پھر دوسرے قافلے آ گئے. لوگوں سے گفتگو میں ڈی چوک رہی. انہوں نے کہا کہ ڈی چوک پر 12:30 بجے اکیلی تھی, روڈ خالی کروا لیے گئے تھے. گواہ ورکر بانی پر شہید ہوئے ہیں, خان نے مجھے بچایا ہے. سمجھ نہیں آ رہا لوگ کیوں جھوٹ بول رہے ہیں. ظاہر ہے ہم نے دیکھا تھا کہ بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور کے جانے کے بعد ایک پراپر اسٹیبلشمنٹ کے جو موجودہ صحافی ہیں انہوں نے پراپر ایک مہم شروع کی کہ جس طرح سے بشرا بی بی چھوڑ کر چلی گئیں, گنڈا پور چھوڑ کر چلے گئے, لیکن یہ والا بیانیہ ابھی کہیں نہیں بکا. دیکھیں اگر ایک جتنے بھی اس کے بعد یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس پروپیگنڈے میں سے کوئی ایک پروپیگنڈا بھی اگر موجودہ نظام کا بک گیا ہوتا, کہیں وائرل ہو گیا ہوتا, کہیں چل پڑتی بات, تو پھر آج بھی تحریک انصاف جو ہے اس کے حق میں اتنی آوازیں نہ اٹھ پاتی کہ موجودہ حکومت نے گولی کیوں چلائی. باقی باتیں تو بعد میں ہیں کہ بشرا نے کیا کیا, گنڈا پور نے کیا کیا, تحریک انصاف نے کیا کیا, لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ گولی کیوں چلائی. اور یقیناً وہ سفیر بھی یہ بات جانتے ہوں گے کہ تحریک انصاف کے لوگوں پر تشدد کیا گیا, انہیں پکڑا گیا ہے, لوگوں کو مارا گیا ہے. حکومت کے لیے سب اچھا نہیں ہے. بہت ساری گرینڈ الائنس کی خبر ہو, اس کے بعد نصرت جاوید صاحب کا جو امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ تک عمران خان کی رہائی سے متعلق بات چیت والی خبر ہو, سفیروں والی خبر ہو, یقیناً حکومت کے لیے اب گھبرانے کا وقت شروع ہوا چاہتا ہے. کوئی بھی ایسی خبر جو ہے وہ ان دنوں کے اندر ہمارے سامنے نہیں آئی جو حکومت کے لیے پازیٹیو ہو. موجودہ حکومت کو زیادہ دیر ہمیں یہاں پر چلتی دکھائی نہیں دے رہی, چاہے اگلے وزیر اعظم بلاول بھٹو ہی کیوں نہ ہو. جس طرح سے آج کل ملاقاتیں چل رہی ہیں اور فیصل وابڑہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں وہ بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں. ان تمام تر چیزوں کے باوجود پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے موجودہ حکومت کے لیے گھبرانے کا وقت ہوا چاہتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.